बताता कि मैंने कंफर्म इस्लाम को छोड़ दिया है। धमकियां मिली, इशारों में कहा जी। इवन मेरी फैमिली के ऊपर मेरे कुछ रिश्तेदारों ने इस तरह की बात की कि आपको इसको मार देना चाहिए क्योंकि इस तरह की बात कर रहा है दीन के खिलाफ। तो मेरे फैमिली वालों ने ये कहा कि आप इसको और ये कहा कि अगर आप नहीं मार सकते तो हमें सौंप दे, हम मार देंगे इसको। तो उन्होंने, मेरी फैमिली ने कहा कि आप बिल्कुल मार सकते हैं लेकिन फिर बचेंगे भी आप भी नहीं, क्योंकि ये नेशनल लेवल पे इसका केस अभी जा चुका है। तो इस वजह से मेरी फैमिली वालों ने मुझे बोला कि आप घर छोड़ दें और एट द एंड मुझे मेरा घर छोड़ना पड़ा। आज की डेट में मैं अकेला रहता हूँ। समीर, कभी लगता है कि बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, अपने माँ बाप भाई बहन सब रिश्ते नाते छोड़ने पड़ गए इस्लाम छोड़ते के साथ ही? देखिए भूमि मैम, ज़िंदगी में अगर आप कुछ ऐसा काम करते हो जो कि एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी के ख़िलाफ़ होता है तो आपको डेफिनेटली सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। और ये इतिहास गवाह है इस चीज़ के लिए कि जब जब लोगों ने एक गलत चीज़ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है या सच का साथ दिया है तो उनको शुरू में बहुत ज़्यादा परेशानी हुई है, लेकिन सच प्रताड़ित तो किया जा सकता है पर पराजित नहीं किया जा सकता। कई लोग ये भी कहते हैं कि आप जो हैं आपने कहीं ना कहीं, कुछ लोग कहते हैं कि जो ये एक्स मुस्लिम का कॉन्सेप्ट है ना, ये इस्लाम को बदनाम करने का प्रोपेगेंडा है, इस्लाम को ख़राब साबित करने का प्रोपेगेंडा है। और आप लोगों को बाकायदा फंडिंग होती है, लोग आपको सपोर्ट करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिका से लेके जर्मनी, रूस, सब जगह ऑर्गेनाइजेशन हैं और ये पूरा नेटवर्क काम कर रहा है। भी लगते हैं लोग कुछ भी सोच सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, पर मैं नहीं समझता कि एक इतना इंटू इस मुस्लिम जो दीन के अंदर इतना इंटू हो कि वो दूसरे लोगों को इस्लाम में कन्वर्ट करा रहा हो, वो सिर्फ पैसे के लिए या दुनिया की किसी भी चीज़ के लिए इस्लाम को छोड़ सकता है या इस तरीके का एजेंडा चला सकता है। क्योंकि एक आम मुसलमान जिसको दीन के बारे में कुछ भी नहीं पता, अगर उसके दीन के ऊपर आप उंगली उठाते हैं या उसके मज़हब पे आप उंगली उठाते हैं तो वो मरने और मारने के लिए तैयार हो जाता है। फिर मुझ जैसा एक मुस्लिम जो इतना डीपली और एक सबसे ज़्यादा जो मतलब दीन को फॉलो करने में सबसे कट्टर जो एक तबका है तबलीगी जमात, उससे ताल्लुक़ रखने वाला इंसान किसी प्रोपोगेंडा का शिकार नहीं हो सकता। मेरी अपनी स्टडी है, मेरी अपनी रिसर्च है और मैं जो भी बात करता हूँ, जैसे कि आपने कहा कि इस्लाम को बदनाम करने के लिए ये सब प्रोपोगेंडा चलाया जा रहा है, तो अगर मैं ये कहूँ कि स्क्रिप्चर के अंदर ये लिखा हुआ है और मैं पढ़ के बता रहा हूँ स्क्रीन पर रखकर उसको, और मैं ये कहूँ कि इस्लाम की किताबों में ये लिखा हुआ है और ये यहाँ लिखा हुआ है, विद रेफरेंस मैं बात कर रहा हूँ, आप चेक कर सकते हैं, तो इससे इस्लाम किस तरीके से बदनाम हो सकता है? अगर वो चीज़ बताने से इस्लाम बदनाम होता है जो इस्लाम के स्क्रिप्चर में लिखी है, इसका मतलब तो बिल्कुल क्लियर है कि इस्लाम में प्रॉब्लम है, इस्लाम के स्क्रिप्चर में प्रॉब्लम है जिससे वो बदनाम हो रहा है। मैं अपनी तरफ से कोई वर्ड ऐड नहीं करता। अपनी तरफ से कुछ सवाल हैं आपके, आप कहते हैं, तो मैं आपसे कहूंगी कि न्यूज़ नेशन के माध्यम से, हमारे इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से जरा वो सवाल तो आप उठाएं जिनके बनस्बत आपको इस्लाम जो है उसमें कमियां नजर आती हैं। कुछ सवाल आप कह रहे हैं जब आपके सवालों के जवाब नहीं मिले, जब आपको इस्लाम इंसानियत के खिलाफ जाता हुआ, महिलाओं के खिलाफ जाता हुआ नजर आया, तो आपने इस्लाम छोड़ने का फैसला किया। तो ऐसे वो कौन से सवालात हैं, अगर आप 4, 5, 6 जितने भी आपके मन के सवालात हैं, अगर आप यहाँ रखना चाहें, जिनके जवाब आप तलाशना चाहते हैं और कहते हैं कि अगर उनके जवाब मिल गए तो इस्लाम आप वापस कबूल लेंगे। हम भी कहते हैं कि शायद ये सवाल आपके सुनकर अगर कोई भी स्कॉलर जवाब देना चाहेगा तो उसको सामने आमने आप बैठाकर हम आप दोनों को बहस कराएंगे। तो आप अपने सवालात अगर एक बार बता सकें जो आपके जहन में आते हैं, जिनके जवाब आप चाहते हैं। मैं मेजर 5 सवाल आपको बताता हूं जो मेरे मेन है। अगर इन 5 सवालों का भी मुझे कोई सेटिस्फाइड जवाब दे देता है तो मैं इस्लाम को वापस कबूल कर लूंगा। और ये सिर्फ 5 क्वेश्चन है मेरा क्वेश्चन नंबर 1 ये है सबसे मेन कि एक खुदा, एक खालिक कायनात जिसने सारी दुनिया को बनाया है, काफिर भी उसी ने बनाया है, मुस्लिम भी उसी ने बनाए हैं, ज्यूज भी उसी ने बनाए हैं, क्रिश्चियन भी उसी ने बनाए हैं। वो अपनी किताब के अंदर ये कहता है कि सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आया नंबर 99, वो कहता है कि अगर अल्लाह चाहे तो सारी दुनिया को ईमान में दाखिल कर दे, तो क्या आप अब भी उन्हें मजबूर करेंगे कि वो जरूर ईमान ले आए? तो यहाँ पे क्लियर बता रहा है कि अल्लाह नहीं चाहता कि सारी दुनिया ईमान में दाखिल हो जाए। अगर वो ऐसा चाहता तो सारी दुनिया ईमान ले आती। फिर अगली आयत यानी कि 100 में कहता है कि और किसी के लिए भी ये मुमकिन ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है कि वो ईमान ले आए बिना मेरी मर्जी के। और हम लोगों के दिलों के ऊपर जो है मलामत डाल देते हैं, यानी गंदगी डाल देते हैं। तो यहाँ पे खुदा जो इतनी ताकत रखता है कि सारी दुनिया को एक उम्मत बना दे, यानी कि सबको मुसलमान बना दे, वो नहीं बनाता तो वो फिर किस तरीके से अपनी मुस्लिम कौम को ये हुक्म देगा कि तुम लोगों के साथ जंग करो जब तक वो इस्लाम कबूल ना कर लें? ये अपने आप में कॉन्ट्रडिक्शन नहीं लगता आपको? तो ये कुरान के अंदर, मेरा पहला सवाल ये है कि कुरान के अंदर इतना कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है? एक जगह कहता है कि लकुम दीनुकुम वलिया दीन, कि तुम अपने दीन पर, मैं अपने दीन पर। दूसरी जगह कहता है इन्नल्लाह दीनुल इस्लाम, यानी कि सिर्फ इस्लाम ही दीन है। तो अब कहा जाएगा जो अपने दीन पर है उसका भी दीन इस्लाम, जो मेरे दीन पर है उसका भी दीन इस्लाम, तो दोनों का आना वही है। कॉन्ट्रडिक्शन अगेन। ठीक है, नंबर 2 सवाल। नंबर 2 सवाल मेरा ये है
کہ جو ہمارے مسلم بھائی مانتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صاحب جو ہے اللہ کے رسول ہیں، قرآن اسکرپچر پوری کتاب کے اندر 6336 آیتوں کے اندر کہیں بھی کلیئرلی یہ نہیں کہتا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں جن پر قرآن نازل کیا گیا، پوری کتاب میں کہیں نہیں کہتا، لیکن لوگوں کا ایمان ہے، لوگوں کا یقین ہے۔ اب یہ ایمان اور یہ یقین کہاں سے ہے جب آپ ثابت نہیں کر سکتے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ اگر کوئی یہ ثابت کر دے مجھے اسکرپچر سے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں تو میں اسلام قبول کر لوں گا۔ تو میرا کوشچن نمبر 3 یہ ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اندر وومنز کو، عورتوں کو برابری کا حصہ دیا جاتا ہے، ان کو عزت دی جاتی ہے، ان کے پیروں کے نیچے جنت ہے، ایسا بتایا جاتا ہے، تو وہی قرآن یہ کیوں کہتا ہے اور وہی کتاب وہی اسلام یہ کیوں کہتا ہے کہ محمد صاحب نے کہا کہ میں نے سب سے زیادہ جہنم میں عورتوں کو دیکھا، اور اس لیے جہنم میں جائیں گی کیونکہ یہ کم عقل ہیں، ان کے اندر آدھا دماغ ہے اور ان کو پیریڈز آتے ہیں، ان کو پیریڈز آتے ہیں منتھلی، اس لیے جہنم میں جائیں گی۔ تو جو چیز خود ان کو خدا نے دی ہے، جو اللہ نے دی ہے ان کو چیزیں، وہ اس کی وجہ سے جہنم میں ڈال دی جائیں گی۔ تو اتنا زیادہ جو ہے ان کو دباتا کیوں ہے اسلام؟ ان کو کہتا ہے کہ عورتوں کی عقل آدھی، عورتوں کا جائیداد میں حصہ آدھا، عورتوں کو امیر نہ بناؤ، جس کنٹری، جس ملک اور جس جگہ کی بادشاہ رولر ایک وومن ہوگی وہ تباہ اور برباد ہو جائے گا۔ یہ ساری باتیں آپ کو اسکرپچر کے اندر ملے گی، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نے وومن کو برابر کا حصہ دیا ہے اور اس کو عزت دی ہے۔ کوشچن نمبر 4 میرا، اور یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے جو میں رکھ رہا ہوں۔ میرا کوشچن نمبر 4 یہ ہے کہ قرآن کے اندر، پوری کتاب کے اندر، جبکہ یہ کلیم کیا جاتا ہے کہ قرآن جو ہے وہ خدا کا کلام ہے، اس کی کتاب ہے، اس کی بات ہے، پوری قرآن کے اندر اللہ کہیں بھی فرسٹ پرسن تو چھوڑیے، سیکنڈ پرسن بھی نہیں ہے بلکہ تھرڈ پرسن ہے۔ وہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، یعنی کہ تمام تعریف صرف اللہ کے لیے ہے۔ جب اللہ ہی کا کلام ہے، وہی کلام کر رہا ہے، تو یہ کون سے اللہ کی بات کر رہا ہے وہ کہ سب تعریف اس کے لیے ہے؟ اور وہ آگے کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی کہ تو مجھے سیدھے راستے پر چلا، ان کے راستے پر جن کو تو نے کامیاب کیا، نہ کہ ان کے راستے پر جن کو تو نے برباد کیا یا گمراہ کیا۔ یہ کون سا اللہ ہے جو خود دوسرے اللہ سے دعا کر رہا ہے کہ تو مجھے سیدھے راستے پر چلا؟ تو یہاں پر اللہ تھرڈ پرسن ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اب یہ کون سا خدا ہے جو خود اپنی بات کر رہا ہے اپنی ہی کتاب کے اندر؟ پوری کتاب کے اندر اللہ تھرڈ پرسن ہے، فرسٹ بھی نہیں، سیکنڈ بھی نہیں۔ پانچواں میرا یہ ہے، اگر کوئی یہ ثابت کر دے کہ اللہ فرسٹ پرسن ہے تو بھی میں، ہاں صرف 4 آیتیں قرآن کے اندر ایسی ہیں جن میں فرسٹ پرسن کی طرح بات کرتا ہے، اور وہ بھی ہمارے لیے نہیں ہے، پرانا ایک قصہ ہے اس کے بارے میں بتا رہا ہے کہ ہم نے ان سے یہ بات کی۔ ٹھیک ہے، تو میرا 5واں کوشچن سب سے مین، کہ ایک خدا نے جب دنیا کے اندر ہم سب کو ایک امتحان کے طور پہ بھیجا ہے، ہمارا ٹیسٹ لے رہا ہے وہ کہ کون میرا اچھا بندہ ہے، کون میری بات نہیں مانتا، شیطان کو فالو کرے گا تو جو میری پیروی کرے گا، مجھے مانے گا، میں اس کو جنت میں ڈال دوں گا، اور جو شیطان کو مانے گا اس کو میں جہنم میں ڈال دوں گا۔ وہ اللہ جو آل نوئنگ ہے، جس کو سب پتہ ہے، دنیا کے بننے سے پہلے بھی اور دنیا کے ختم ہونے کے بعد بھی، اس کو ٹیسٹ لینے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ تو سب کچھ جانتا ہے، وہ کیوں ٹیسٹ لینا چاہتا ہے؟ اور ٹیسٹ بھی لینا چاہتا ہے تو کس چیز کے لیے؟ اچھائی اور برائی کے لیے، جو خود اس نے انسان کے اندر ڈالی ہے۔ وہ ایک انسان کا ٹیسٹ لیتا ہے اس کو برائی کی صلاحیت دے کر کے۔ اب اس کے ٹیسٹ میں اگر وہ انسان اس برائی کا استعمال کر کے ایک معصوم 4، 5 یا 6 سال کی بچی کا ریپ کرتا ہے اور اسے مار ڈالتا ہے، تو اس کا تو ٹیسٹ ہو گیا کہ وہ برا انسان ہے، اس نے شیطان کو فالو کیا تو یہ جہنم جائے گا۔ لیکن اس ٹیسٹ میں اس بچی نے جو اپنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، اس کی جو جان گئی ہے، اس کا ذمہ دار کون؟ اللہ اس انسان کو برائی کی صلاحیت دے کر ٹیسٹ لینے کے لیے اس بچی کو مہرا بناتا ہے۔ یہ میرا سوال ہے کہ جب خدا آل نوئنگ ہے، سب کچھ جانتا ہے، تو اس کو ٹیسٹ لینے کی ضرورت کیا ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ ایکس مسلم سمیر کے سوال ہیں جو وہ کہتے ہیں اسلام کا جو بھی اسکالر ان سوالوں کے جواب سے انہیں سنتشٹ کر پائے گا وہ ایکس مسلم سے پھر سے مسلم بن جائیں گے۔ تو ایکس مسلم سمیر کی کہانی ہم نے ان کی زبانی سنی کہ آخر وہ شخص جو دوسروں کا دھرم پریورتن کراتا تھا، جو شخص جماعت کے ساتھ جڑا ہوا تھا، ایسی کون سی وجہ تھی کہ اس نے پریوار چھوڑا، اسلام چھوڑا، اپنے رشتے تک قربان کر دیے، لیکن اسلام چھوڑنا ہی انہیں مناسب لگا۔ سمیر کی کہانی، سمیر کی زبانی ایکس مسلم آپ نے سنی۔ آج کے لیے بس